प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आपकी उर्दू की क्लास में खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, इससे पहले की वीडियो क्लास में हमने जो सबक शुरू किया था उसका उन्वान है शेर मैसूर टीपू सुल्तान। इस सबक में हमने पढ़ा था कि किस तरह से टीपू सुल्तान की तालीम व तरबियत हुई थी और वो कितने बाहिम्मत, हौसलामंद और दिलेर थे, और किस तरह उन्होंने शेर को तलवार के एक ही वार से मारकर शेर मैसूर का खिताब हासिल किया था। आज हम इस कहानी को आगे बढ़ाएंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। टीपू सुल्तान अपने वालिद हैदर अली के साथ बहुत सी जंगों में शरीक हो चुका था। जब वो तख्त नशीन हुआ तो जंग के बादल चारों तरफ छाए हुए थे। अंग्रेज़ बार बार रियासत पर हमले कर रहे थे क्योंकि वो इस रियासत पर कब्ज़ा करना चाहते थे। लेकिन 2 साल मुसलसल जंग के बाद सन 1784 ईस्वी में टीपू सुल्तान ने अंग्रेज़ों को अपनी शरायत पर सुलह करने के लिए मजबूर कर दिया। बच्चों, जैसा कि आपको मालूम है कि अंग्रेज़ों ने मद्रास में अपनी फौजी छावनी कायम की थी और वो चाहते थे कि आसपास की रियासतों पर कब्ज़ा जमाएं और वहाँ अपना हुक्म जारी करें और उन पर अपना वहाँ की जो रियासतें हैं उन पर अपना तसल्लुत कायम करें। लेकिन टीपू सुल्तान उनकी राह में बहुत बड़ी रुकावट के तौर पर सामने आ गए थे। इसलिए अंग्रेज़ों ने वहाँ की जो रियासतें थीं उनको अपने साथ मिलाया था और टीपू सुल्तान के खिलाफ साजिशों में मसरूफ़ हो गए थे। लेकिन टीपू सुल्तान ने उनका खूब मुकाबला किया। जब टीपू सुल्तान तख्त नशीन हुआ, तख्त नशीन होना इसका मतलब है तख्त पर बैठना, बादशाह बनना। जब वो अपने वालिद के इंतकाल के बाद तख्त नशीन हुए तो जंग के बादल चारों तरफ छाए हुए थे, यानी चारों तरफ जंगी माहौल बना हुआ था। अंग्रेज़ बार बार रियासत पर हमले कर रहे थे, यानी टीपू सुल्तान की जो रियासत मैसूर में थी उस रियासत पर अंग्रेज़ हमले कर रहे थे क्योंकि वो इस रियासत पर कब्ज़ा करना चाहते थे। लेकिन 2 साल मुसलसल जंग के बाद सन 1784 ईस्वी में टीपू सुल्तान ने अंग्रेज़ों को अपनी शरायत पर सुलह करने के लिए मजबूर कर दिया। टीपू सुल्तान ने उनका मुकाबला किया और अंग्रेज़ मजबूर हो गए कि वो टीपू सुल्तान की शरायत मान लें। शरायत जमा है शरत की, शरत यानी उसकी शर्तें मानने पर वो, उसकी कंडीशंस मानने पर वो मजबूर हो गए और उसके साथ सुलह कर ली। इसके बाद भी अंग्रेज़ बार बार लड़ाई छेड़ते रहे, यानी इस सुलहनामे के बाद भी अंग्रेज़ बार बार टीपू सुल्तान की रियासत के खिलाफ लड़ाई छेड़ते रहे, छेड़छाड़ करते रहे। उन्होंने टीपू के सरदारों को जायदादों और जागीरों का लालच देकर गद्दारी पर आमादा किया। यानी जो टीपू सुल्तान के सरदार वो थे, उसके अफसरान थे, उसकी हुकूमत में जो ओहदेदार थे, उनको अंग्रेज़ों ने जायदादों और जागीरों का लालच दिया और उनको सुल्तान इसके खिलाफ, टीपू सुल्तान के खिलाफ गद्दारी करने पर उकसाया, आमादा किया। आखिरी जंग सन 1799 में हुई। अंग्रेज़ों और टीपू सुल्तान के दरमियान आखिरी जंग सन 1799 में हुई। फौजी सरदारों ने गद्दारी करके अंग्रेज़ों की मदद की, क्योंकि अंग्रेज़ों ने उनको लालच दिया था, इसलिए उन्होंने अपने सुल्तान के खिलाफ गद्दारी की और अंग्रेज़ों की मदद की और सेरिंगापट्टनम के किले के दरवाज़े खोल दिए। सेरिंगापट्टनम में टीपू सुल्तान का किला था, वहाँ
ان سرداروں نے غداری کر کے اس قلعے کے دروازے کھول دیے، لیکن ٹیپو نے ہتھیار ڈالنے سے انکار کر دیا اور دشمن سے لڑتا ہوا شہید ہو گیا۔ بہادری اور بزدلی کے بارے میں اس کا یہ جملہ سنہرے حرفوں سے لکھے جانے کے قابل ہے۔ کیا بتایا ہے انہوں نے؟ ان کے یہ الفاظ جو سنہرے حرفوں سے لکھے جانے کے قابل ہیں، یعنی بہت قیمتی الفاظ ہیں۔ انہوں نے کہا ہے گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی 1 دن کی زندگی بہتر ہے۔ شاباش، کیا بتایا ہے؟ گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی 1 دن کی زندگی بہتر ہے۔ 100 سالہ کا مطلب ہے 100 سال، یعنی اگر آدمی 100 سال تک جیے لیکن گیدڑ کی طرح جیے، جس زندگی میں آبرو نہ ہو، عزت نہ ہو، تو اس سے بہتر ہے کہ شیر کی زندگی، شیر کی طرح کی 1 ہی دن کی زندگی اس سے بہتر ہے۔ یعنی بہادری کے ساتھ اور عزت کے ساتھ اگر 1 ہی دن جیے تو وہ گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے یا 100 سال کی زندگی سے بہتر ہے۔ تو یہ ٹیپو سلطان کے الفاظ ہیں جو سنہرے حرفوں سے لکھے جانے کے قابل ہیں۔ دوبارہ میں دہرائے دیتا ہوں، آپ اپنی کاپی پر نوٹ کر لیں۔ گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی 1 دن کی زندگی بہتر ہے۔ تو بچوں، ٹیپو سلطان کا زیادہ تر وقت انگریزوں سے جنگ میں گزرا۔ کس میں گزرا؟ جنگ میں۔ وہ جنگ پسند نہیں کرتا تھا، لیکن یہ بھی ہرگز نہیں چاہتا تھا کہ اس کے ملک پر انگریزوں کا قبضہ ہو۔ اسے حکومت کرنے کی بہت کم مہلت ملی۔ مہلت مطلب فرصت ملی، کم فرصت ملی، کم وقت ملا اس کو حکومت کرنے کے لیے۔ پھر بھی تھوڑے سے وقت میں اس نے بہت سی اصلاحات کی، یعنی بہت سی ریفارمیشنز کی، بہت سے اچھے کام کیے۔ اپنے ہم وطنوں کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے وہ برابر کوشش کرتا رہا۔ ہم وطن کہتے ہیں اپنے وطن کے جو رہنے والے لوگ، ان کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے اس نے بہت سے اچھے کام کیے، بہت سی کوششیں کی۔ اس نے علوم و فنون کی سرپرستی کی۔ علوم علم کی جمع ہے، یعنی اس نے ایجوکیشن کے سیکٹر میں اس نے بہت سے کام کیے، اور فنون کہتے ہیں فن کی جمع، تو یہ کہتے ہیں جو ٹیکنالوجی وغیرہ ہے، تو اس سلسلے میں بھی اس نے بہت سے کام کیے ہیں۔ اعلیٰ تعلیم کے لیے ایک یونیورسٹی بنائی، ٹھیک ہے، ہائر ایجوکیشن کے لیے انہوں نے ایک یونیورسٹی بنائی۔ بہت سی سماجی برائیوں کو ختم کر دیا، جو سوشل ایولز تھے، سماجی برائیاں تھیں، ان کو ختم کیا۔ لڑکیوں کی خرید و فروخت اور انسانی قربانی کی رسم کو روکا اور ریاست میں امن و امان قائم کیا۔ مذہبی رواداری کی جو مثالیں ٹیپو نے قائم کی وہ مشکل سے کہیں اور نظر آئیں گی۔ مذہبی رواداری یعنی سب مذاہب کو برابری کا مقام دیا، تو یہ مثال اس نے قائم کی۔ اس نے مندروں کے لیے جائیدادیں وقف کی، جو اس کی ریاست میں مندر تھے ان کے لیے اس نے جائیدادیں وقف کی اور ان کی حفاظت کا بھرپور انتظام کیا۔ اس نے زراعت اور کھیتی باڑی کی طرف خاص توجہ دی۔ آبپاشی کا بہتر انتظام کیا۔ آبپاشی مطلب ایریگیشن، جو زمین کو پانی دینے کے لیے جو نہریں وغیرہ نکالی اس نے، تو اس سے یہ جو ایگریکلچر سیکٹر ہے، زراعت کا سیکٹر ہے، اس میں کافی ترقی ہوئی۔ اور دریائے کاویری پر بند باندھنے کا منصوبہ بنایا۔ وہاں سے جو دریا گزرتا ہے اس کا نام ہے دریائے کاویری، اس پر ایک بند بنانے کا، ایک ڈیم بنانے کا ایک منصوبہ بنایا۔ تو اس طرح سے انہوں نے بہت سے رفاع عامہ کے کام کیے، تو ان کے کاموں کی وجہ سے ان کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ تو آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، آپ سے الوداع دیتے ہیں، تو اللہ حافظ۔